मुसलमान हुई। हजरत अब्बास रात को कैद की तरतीब से कराहते थे। इनकी आवाज़ आप वसल्लम के गोश मुबारक में पहुंची तो नींद उड़ गई। लोगों ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको नींद क्यों नहीं आई? इरशाद हुआ, कैसे हो सकता है मेरे हम बुजुर्गवार के कराहने की आवाज़ मेरे कानों में पड़ रही हो। हम्म। ये सब कुछ था मगर मसावत इस्लामी इसकी इजाज़त न देती थी कि अपने ज़ईफ़ुल ज़ाइफ। उम्र ज़ईफ़ुल उम्र बुजुर्गवार को कैद से रिहा कर दिया जाए। जिस तरह से सबसे फिदिया दिया गया, इनसे भी इस तरह वसूल किया गया। आम कैदियों की निस्बत से कुछ ज़्यादा, क्योंकि आम असीरों से 4,000 और उमरा से कुछ ज़्यादा लिया गया। हज़रत अब्बास भी गनी थे। इन इनको भी 4,000 से ज़्यादा दीनार देना पड़ा। अंसार ने भी अर्ज़ किया कि अब्बास से फिदिया माफ़ कर दिया जाए, मगर इस्लामी मसावात में अजीज़ व क़ारिब और दोस्त दुश्मन सब बराबर थे। अंसार के कहने पर भी ये कबूल नहीं किया गया। इसी तरह आपके दामाद हज़रत अबुल आस भी असीरान जंग में आए। इनके पास फिदिया के लिए माल न था, इसलिए इनकी ज़ौजा यानी आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को, जो मक्का में मुकीम थी, कहला भेजा कि फिदिया की रकम भेज दे। इनके गले में एक हार था जो इनकी वालिदा हज़रत खुदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इनके जहेज में दिया था, वही गले से उतार कर भेज दिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हार देखा तो बेख्तियार आंखों में आंसू आए और सहाबा से कहा कि अगर तुम सब राजी हो तो ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास इसकी वालिदा की यादगार है, इसको वापस कर दो। सहाबा ने बखुशी कबूल करके वापस कर दिया और अबुल आस से कह दिया कि हज़रत ज़ैनब को मदीना भेज दे। आगे पढ़ो उस्ताद जी। और साथ ही पढ़ ले हम। जी मैं पढ़ूँ उस्ताद जी। पढ़े कौन? पढ़े। जी। हजरत अबुल आस रजी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम। अबुल आस रज़ियल्लाहु ताला आज़ाद होकर मक्का पहुंचे और शर्त के मुवाफिक हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को मदीना भेजा। अबुल आस एक बड़े ताजर थे। इत्तफाकन दूसरी मरतबा फिर मुल्क शाम से माल लाते हुए पकड़े गए और फिर इस मरतबा रिहा होकर मक्का वापस आए तो तमाम शुराका का हिसाब बेबाक करके मुशर्रफ बे इस्लाम हुए और लोगों से कह दिया कि मैं इसलिए यहाँ आकर मुसलमान होता हूँ कि लोग यूं ना कहें कि हमारा माल लेकर तकाजा के डर से मुसलमान हो गया या बेजबर वा करा मुसलमान कर लिया गया। बदर के कैदियों के पास कपड़े ना थे। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको कपड़े दिलवा दिए, मगर हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कद इस कदर लंबा था कि किसी का कुर्ता उनके बदन पर रास ना आया। तो अब्दुल्ला बिन उबी रईसुल मुनाफिकीन ने अपना कुर्ता दे दिया। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपना कुर्ता अब्दुल्ला बिन उबी के कफन में अनायत फरमाया था तो इसमें इस एहसान का मुआवजा भी मलहूज था। सही बुखारी। इस्लामी दे रियासत। वापस है ना। हम्म। पढ़े। जी। असीरा ने जंग में जो लोग फिदिया नहीं दे सकते थे उनमें से जो लोग लिखना पढ़ना जानते थे उनसे कहा गया कि तुम 10 बच्चों को लिखना पढ़ना सिखा दो, यही तुम्हारा फिदिया है। हजरत जैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसी तरह लिखना सीखा। इस साल के वाकयात मुतफिरका। इसी साल अतवार के रोज हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गजवा बदर से तशरीफ लाए तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी सैयदना रुकैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के को दफन करके हाथ झाड़ रहे थे।
اسی سال بعد واپس سی غزوہ بدر پہلی مرتبہ عید الفطر پڑھی گئی۔ رمضان کے روزے اور صدقۃ الفطر بھی اسی سال واجب ہوئے۔ عید الاضحیٰ کی نماز اور قربانی بھی اس سال واجب ہوئی۔ اس سال ماہ ذوالحجہ میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی ہوئی۔ غزوہ غطفان اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلق عظیم کا معجزہ۔ سن 3 ہجری میں 450 آدمی لے کر داشور بن الحمارس یہ پڑھ نہیں لیا بھائی ہے؟ مہاربی جیسے جی پڑھا ہو یاد آتا ہے۔ میرے خیال میں یہاں تک پڑھا نہیں تھا پڑا۔ کہ نہیں؟ اچھا چلے۔ داعوش بن مہارس مہاربی مدینہ طیبہ پر حملہ کرنے کے لیے چلا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مقابلے کے لیے تشریف لائے تو سب نے بھاگ بھاگ کر پہاڑوں میں پناہ لی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن ہو کر میدان سے واپس آئے۔ اسی وقت اتفاقاً بارش سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے تر ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سکھانے کے لیے نکال کر درخت پر پھیلا دیا اور خود ان کے سایہ میں لیٹ گئے۔ ادھر پہاڑ کے اوپر داعوش دیکھ رہا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن ہو کر لیٹ گئے تو سیدھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرہانے پہنچا اور تلوار کھینچ کر سامنے آیا اور کہا، بتلاؤ اب تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ مگر مقابلے میں خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ بغیر کسی خوف و ہراس کے جواب دیا کہ ہاں، اللہ بچائے گا۔ اس کلمہ کا سننا تھا کہ داعوش کے بدن میں راشا پڑ گیا اور تلوار ہاتھ سے گر گئی۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھا کر فرمایا، تم بولو اب تمہیں کون بچائے گا؟ اس کے پاس اس کے سوا کیا جواب تھا کہ کوئی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی بے چارگی پر رحم آ گیا اور اس کو معاف فرما دیا۔ داعوش دعوش یہاں سے اٹھا اور یہ اثر لے کر اٹھا کہ نہ فکر خود مسلمان ہوا بلکہ اپنی قوم میں جا کر اسلام کا ایک زبردست مبلغ بن گیا۔ دل میں سما گئی قیامت کی شوخیاں تو 4 دن رہے تھے کسی کی نگاہ میں۔ شیر چشمی سے اعتراف کرنے والی یورپی اقوام دیکھیں کہ اشاعت اسلام کا ذریعہ یہ خلق عظیم تھا، نہ کہ تلوار کا زور یا مالی طمع۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح۔ شعبان 3 ہجری میں ام المومنین سیدنا حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رمضان 3 ہجری میں حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں۔ غزوہ احد۔ احد کے قریب ایک پہاڑ ہے جس جگہ جہاد ہوا ہے، اسی جگہ حضرت ہارون علیہ السلام کی قبر بھی ہے۔ یہ بالاتفاق جمہور شوال 3 ہجری میں ہوا ہے اور تاریخ میں مختلف اقوال ہیں، 7، 8، 9، 10، 11۔ بدر کے شکست خوردہ مشرکین نے سال بھر کے بعد جب کچھ ہوش سنبھالا تو حرارت انتقام بڑھنے لگی اور اس مرتبہ نہایت اہتمام سے مدینہ پر چڑھائی کا ارادہ کیا، اور اس غرض کے لیے 3,000 نوجوانوں کا لشکر پورے ساز و سامان کے ساتھ مدینہ کی طرف بڑھا، جس میں 700 زرہیں، 200 گھوڑے اور 3,000 اونٹ تھے۔ 14 عورتیں بھی اس غرض کے لیے ساتھ تھی کہ مردوں کو غیرت دلائیں، اگر بھاگ جائیں تو لعنت ملامت سے شرم دلا دیں۔ ادھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت اسلام لا چکے تھے مگر ابھی تک مکہ ہی میں مقیم تھے، انہوں نے فوراً تمام حالات لکھ کر ایک تیز روح قاصد کے ہاتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ بھیج دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہوئی تو فوراً 2 آدمی تحقیق کے حالات کے لیے بھیجے۔ انہوں نے آ کر خبر دی کہ قریش کا لشکر مدینہ آ پہنچا۔ چنانچہ شہر پر حملہ کا اندیشہ تھا، ہر طرف پہرے بٹھا دیے گئے، اور صبح کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سے مشورہ کرنے کے بعد 1,000 صحابہ کی جمعیت کے ساتھ مدینہ سے باہر تشریف لائے، جن میں عبداللہ بن ابی منافق اور اس کے 300 ہم خیال منافقین بھی شامل تھے، مگر یہ سب کے سب رستہ سے ہی واپس ہو گئے اور اب مسلمانوں کا لشکر صرف 700 ہی رہ گیا۔ فوج کی اور ساتھی پڑھ لے، ترتیب کوئی اور پڑھ لے۔ جی کون پڑھے گا؟ میں پڑھوں حضرت؟ پڑھیں۔ فوج کی کیا ہے؟ فوج کی ترتیب کو ترتیب لکھا، فوج کی ترتیب اور صحابہ رضی اللہ عنہ کے یہ
लड़ाकू लड़कों लड़कों को शौक जिहाद। हाँ, लड़कों का मदीन शौक है जी। जी मदीना से निकलकर जब फौज का जायजा लिया गया तो कम सुन बच्चे वापस कर दिए गए, मगर बच्चों में जिहाद के ज़ौक़ और शौक़ का यह आलम था कि जब राफिया बिन खदीज रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा गया कि तुम्हारी उम्र कम है, तुम वापस जाओ, तो बच्चों पंजों जी पंजों नजर नहीं आ रहा था, कंजों के बल तन हम्म उस्ताद जी, तन ये कर पड़े। खुदैच है या खदीज है? खुदेज हुआ, खुदेज बज़ाहिर खुदेज मालूम होता है। जी बल तन कर खड़े हो गए कि ऊंचे मालूम होने लगे, चुनांचा वो जिहाद में ले लिए गए। आगे पेश। समूरा बिन जुंदुब समूरा बिन जुंदब रज़ी अल्लाह अन्हु जवान के हम उम्र थे, जो इनके हम उम्र थे। जब उन्होंने देखा तो अर्ज किया, मैं तो राफे को लड़ाई में पिछाड़ सकता हूँ, अगर वो जिहाद में लिए जाते हैं मुझे भी बदरजा अवला ओला लेना चाहिए। पढ़ ले हाँ कैसा करिए हाँ अभी ये परसों पढ़ा था ना, ये दोबारा हाँ ना पढ़ रहे हैं। चलो कोई मैंने नहीं। पढ़ा हाँ और जो रिकॉर्डिंग भेजी थी चलो वो पुरानी भेजी थी उस्मान भाई ने, उसको मैंने सुना था, मुझे लगा कि यही है। अगर वो जिहाद में लिए जाते हैं तो मुझे बदरजा ओला लेना चाहिए। इनके कहने के मुताबिक दोनों में मुकाबला कराया गया। समरा रजी अल्लाह अन्हों ने राफे को पिछाड़ दिया और इनको भी जिहाद में ले लिया गया। क्या इशात इस्लाम को बज़ोर शमशीर कहने वाले इन कुर्बानियों को देखकर अपने अफ्तारा से न शर्माएंगे। अलगत मुकाबले पर पहुंच की नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ आराई फरमाई। बहुत पहाड़ पुश की तरफ था, इसलिए इसकी तरफ से गनीम के आने का एहतमाल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 आदमी पहाड़ पर पहरे के लिए खड़े कर दिए और इरशाद फरमाया कि मुसलमानों को फतह हो या शिकस्त, मगर तुम अपनी जगह से ना हिलना। लड़ाई शुरू हुई और देर तक घुमसान की लड़ाई के बाद जब फौजें हटी तो मुसलमानों का पल्ला भारी था। कुरैश बदहवास होकर मुंतशिर हो गए। मुसलमानों ने माल गनीमत जमा करना शुरू कर दिया। ये देखते ही वो लोग भी अपनी जगह छोड़कर यहाँ आ गए जिनको उक़ब की जानिब पहाड़ की निगरानी के लिए मुकर्रर फरमाया था। इनके अमीर अब्दुल्ला बिन जबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने बहुत मना किया, मगर वो ये समझ कर कि अब यहाँ ठहरने की ज़रूरत नहीं रही, यहाँ से हट गए, ना रुके और यहाँ सिर्फ चंद सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम रह गए। ये देखकर खालिद बिन वलीद ने, जो अभी तक मुसलमान ना हुए थे और कुफ़ार की तरफ से लड़ रहे थे, उक़ब की जानिब से दफ़ातन हमला किया। अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु इनके बाकी ईमानदार चंद साथियों ने निहायत जांबाजी के साथ इनका मुकाबला किया। बिलाखिर सब के सब शहीद हो गए। अब रास्ता साफ हो गया तो खालिद अपने दस्ते के साथ मुसलमानों पर टूट पड़े और दोनों फौजें इस तरह मिल गई कि खुद मुसलमानों के हाथ से मारे गए। मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद हुए। ये चूंकि आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे थे, इनकी शहादत से मशवरा हो गया। आन हज़रत सल्लल्लाहु मशहूर अलैहि वसल्लम जी जी हज़रत लफ्ज़ है मशहूर। मशहूर जी, ये मशहूर हो गया। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। रिवायत में है कि इसी शैतान या मुशरिक ने ज़ोर से ये आवाज़ दे दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत्ल हो गए। इस खबर का मशहूर होना था कि मुसलमानों की फौज में मायूसी छा गई। बड़े बड़े बहादुरों के पांव उखड़ गए, लेकिन बहुत से जानिसार लोग इस वक्त भी बराबर सरगर्म क़िताल थे।
مگر سب کی نگاہیں اسی کعبہ مقصود صلی اللہ علیہ وسلم کو اشتیاق کے ساتھ ڈھونڈ رہی تھی۔ سب سے پہلے حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی تو انہوں نے خوشی سے پکارا کہ مبارک ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں بخیر و عافیت تشریف فرما ہے۔ یہ سنتے ہی صحابہ رضی اللہ عنہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑ پڑے، مگر سات کفار نے بھی سب کی طرف سے ہٹ کر اسی جانب رخ کیا۔ کئی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ ہوتا مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم محفوظ رہے۔ ایک مرتبہ جب کفار نے ہجوم کیا تو ارشاد ہوا، کون مجھ پر جان دیتا ہے؟ حضرت زیاد بن سکن رضی اللہ عنہ مع چار اصحاب کے آگے بڑھے، سب کے سب نہایت دلیرانہ جانبازی کے ساتھ شہید ہو گئے۔ جب زیاد رضی اللہ عنہ زخمی ہو کر گرے تو ارشاد فرمایا کہ ان کا لاشا قریب لاؤ۔ لوگ اٹھا لائے۔ اس وقت تک کچھ جان باقی تھی۔ قدموں پر منہ رکھ دیا اور اسی حالت میں جان دے دی۔ سبحان اللہ۔ بس ٹھیک ہے، انشاءاللہ نماز کا ٹائم ہو گیا ہے تو جی انشاءاللہ باقی کل پڑھیں گے. ٹھیک ہے، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام۔